मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वलनबलुवन्नकुम, अल्लाह फरमाते हैं हम तुम्हें आजमाएंगे, इज्तिमाई सतह पे भी और इनफिरादी सतह पे भी। बिशई मिनल खौफ, खौफ में मुब्तला कर देंगे। हम करेंगे ये काम, ये नेचर नहीं करती कि खुद ब खुद हो रहा है। मुल्हिद कहता है बस ये नेचर का एक हिस्सा है, फितरत का हिस्सा है। फितरत बजाते खुद कोई चीज नहीं है, इसको बनाने वाला अल्लाह है। बिशई मिनल खौफी वल जूई, भूख भी मुसल्लत करेंगे, मुआशी नुकसान, वलख्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस, माल का नुकसान, जानों का नुकसान, इंसानी हलाकतें होंगी। वस्समरात, पैदावार का भी नुकसान होगा। तो अल्लाह ने क्या फरमाया इन हालात में, वबश्शिरिस साबिरीन, सबर करने वालों को खुशखबरी सुना दे। जो गैर मुस्लिम है वो सबर नहीं करेगा। देखो गैर मुस्लिम का जो सबर है ना, वो उनके जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं वो उनको समझाते हैं कि इस सबर करने से जब तुम टेंशन नहीं लोगे तो टेंशन ना लेने से बीमारी का खतरा कम हो जाएगा। इसलिए वो चेहरे के एक्सप्रेशन से, जो उनमें पढ़े लिखे लोग हैं, चेहरे के तासुरात से, और कोशिश करते हैं कि हम मीडिया के सामने जब आएं और बात करें तो हम ये शो करें कि हमें कुछ भी नहीं है। अंदर अंदर से घुल रहे होते हैं वो। हमारे यहां दिल में गम ना भी हो तो चीख मुंह से ऐसे जाहिर करेगा क्योंकि ट्रेनिंग नहीं है ना, तरबियत नहीं है, कि जैसे सारी दुनिया का गम इसी को है। अमल से लग रहा होगा कि ये गमज़दा नहीं है, लेकिन जो दिल की राहत है, दिल की खुशी है, वो अल्लाह सिर्फ अहले ईमान ही को देते हैं तकलीफों में। वो दिल की खुशी के लिए जो अल्लाह ने मोटिवेशन की है, वो जुमला गैर मुस्लिमों के पास नहीं है। फरमाया वबश्शिरिस साबिरीन, सबर करने वालों को खुशखबरी सुना दे। खुशखबरी, जो इन गमों में सबर करेगा। ये सबर करने वाले कौन हैं? इदा असाबतहुम मुसीबा, जब इन्हें कोई मुसीबत पहुंचती है, माली टेंशन आ गई, बेरोजगारी हो गई, जानी हलाकतें हो गई, कालू, तो ये जवाब में कहते हैं इन्ना लिल्लाही, ये खुद से नहीं है, हम किसके गुलाम हैं? अल्लाह के। तो मालिक को इजाजत है कि वो अपने गुलाम को आजमाइश में डाल सकता है। हम अल्लाह के गुलाम हैं भाई, ये अल्लाह के तसर्रुफात हैं। इत्तिफाकी हादसात पे इंसान टेंशन लेता है, जो पहले से प्लानिंग के तहत हो और उसकी प्लानिंग करने वाला हमारा रब हो और हमसे मोहब्बत करता हो, उसकी तरफ से परेशानी तो हमें बनाने के लिए, हमें बिगाड़ने के लिए और अजाब देने के लिए नहीं है। इन्ना लिल्लाही, हम अल्लाह के गुलाम हैं, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसी की तरफ हमने लौट कर जाना है, उसी की तरफ लौट कर जाना है। क्या मतलब भाई? दुनिया मुसाफिर खाना है, यहां अगर मर गए तो हमेशा के लिए खत्म नहीं हो रहे। यहां अगर आपको कोई परेशानी आ रही है और कोई आपके दुख दर्द बांटने वाला नहीं है तो टेंशन लेने का नहीं है। इसलिए कि अल्लाह है, वो देख रहा है इस मुसीबत में कि ये कैसे सब्र करता है, और वो इस मुसीबत में क़यामत के दिन अजर देगा, नवाजेगा वो। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला एक बहुत जबरदस्त बात बयान किया करते थे। फरमाते थे कि जैसे किसी को बुखार हो तो यकीनी तौर पर कि इसको बुखार है भी या नहीं है, ये माथा गर्म होने से पता नहीं चलता। बाज़ दफ़ा धूप से माथा गर्म होता है, चूल्हे के करीब खड़े होकर
آپ کوئی چائے پکا رہے تھے, ماتھا وقتی طور پر کیا ہو گیا, بولو نا, گرم ہو گیا. حقیقت میں اس کو فیور ہے یا نہیں, اس کا تھرمامیٹر سے پتا چلے گا. منہ میں آپ لگا دیں تھرمامیٹر, تھوڑی دیر بعد نکال کے چیک کریں, تھرمامیٹر غلطی نہیں کرتا عام طور پہ. تو فرمایا کہ کسی کے ظاہری گیٹ اپ کو دیکھ کر, اس کی تسبیحات اور نماز کو دیکھ کر 100% اس کا اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ دل سے دیندار ہے یا نہیں ہے. اس کا آخرت پر یقین ہے بھی کہ نہیں ہے. آخرت پہ یقین اس کا کتنا ہے, اس کا پتہ اس وقت چلتا ہے جب یہ کسی پریشانی اور غم میں مبتلا ہوتا ہے. اس وقت اس کا ری ایکشن کیا ہوتا ہے, کس طرح سے یہ ری ایکٹ کرتا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا ہے کہ شر پہنچا تو ایک دم چیخنا چلانا شور شرابہ, ہائے یہ کیا ہو گیا, ہائے یہ کیا ہو گیا, ہوئی ایسے چیخ رہے ہیں, پاگل ہو رہے ہیں, میں خودکشی کر لوں گا, میں یہ کر لوں گا, میرے سے نہیں برداشت ہو رہا, یہ ہو. اس کا مطلب یہ صرف گیٹ اپ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ صرف وظیفوں والے ہیں. اور اگر غم میں اور ٹینشن میں انسان کی زبان سے اچھی بات نکلتی ہے, غموں میں, اور میں نے بتایا تھا نا افغانستان میں جو امریکن آرمی آئی بھی ہے نا, وہاں سے جو افغانی آتے ہیں بتاتے ہیں کہ جب ان میں کوئی زخمی ہوتا ہے تو بہت چیختے ہیں, یہ بہت چیختے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا. فوجی رو بھی رہے ہوتے ہیں, رپورٹ ہے یہ. کسی فوجی کا رونا کتنا برا عمل ہے کہ نہیں ہے؟ میدان جنگ میں فوجی رو رہا ہو, ہم نے تو مسلمانوں میں کبھی ایسا سنا نہیں, اپنے فوجیوں میں بھی کبھی ایسا نہیں سنا کہ فوجی ہو کے رو رہا ہے. ایک شاعر کا شعر یاد آ رہا ہے, اللہ کرے پورا یاد آ جائے. سن میری شہادت کا نہ تو ہوش اڑانا. بچہ اپنی ماں کو کہہ رہا ہے میدان جنگ میں جاتے ہوئے, یہ نظم بھی انشاءاللہ میں ریکارڈ کرواؤں گا اخپل طریقے سے. بچہ میدان جنگ میں جاتے ہوئے اپنی ماں سے کہہ رہا ہے کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو ہوش نہ اڑانا, اسلاف کے ناموس پہ مت داغ لگانا. ہمارے اسلاف کی جو عزت ہے نا وہ اسی سے ہے کہ وہ میدان جنگ میں رویا, بولو, نہیں کرتے تھے. ان کے ناموس کو داغدار مت کرنا. سن میری شہادت کا نہ تو ہوش اڑانا, اسلاف کے ناموس پہ مت داغ لگانا. ہندو نہ کہیں کہہ دے کہ روتے ہیں مسلمان. کہیں کسی ہندو کو یہ کہنے کا موقع نہ مل جائے کہ مسلمان بھی میدان جنگ میں شہید ہو کر ان کی مائیں بھی روتی ہیں. پھر کہتا ہے کٹ جاؤں مقتل میں تو اف تک نہیں کہنا. تو ماں کا اپنے بیٹے کی شہادت پہ رونا یہ برا نہیں ہے, یہ تو محبت کی علامت ہے. رونا تو سنت ہے, واویلا کرنا, چیخنا چلانا. اور وہ تو ماں ہے نا, چلو وہ تو روئے, چیخے چلائے نہیں. اپنی نواسی کی موت پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. آپ نے فرمایا کہ دل غمزدہ ہے, آنکھیں بہہ رہی ہیں,